पाक चीन स्ट्रेटेजिक शराकतदारी चट्टान की तरह मजबूत है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर कासिम चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी की फील्ड मार्शल से मुलाकात पर चीनी वज़ारत ख़ारजा का बयान। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने कहा कि चीन पाकिस्तान का कहानी दोस्त है। दोनों ममालिक हमेशा एक दूसरे के दुख सुख में शरीक रहे हैं। चीन के साथ दोस्ताना ताल्लुकात कायम रखना पाकिस्तानी कौम का मुतफ़िक़ा मौक़िफ़ है। इंसदादी दहशत गर्दी और सिक्योरिटी ताउन को फ़आल तौर पर फ़रोग़ देने के लिए तैयार हैं। पाकिस्तान में चीनी एहलकारों, मनसूबों और इदारों की हिफाजत यकीनी बनाने की कोशिश जारी रहेगी। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का पाकिस्तान की मुआशी और समाजी तरक्की में ताउन पर चीनी क़यादत से इजहार तशक्कुर। चीनी वज़ीर ख़ारजा वांग यी ने कहा कि पाकिस्तानी फ़ौज कौमी इस्तेहकाम का सतून और पाक चीन दोस्ती ताउन को मजबूत मुहाफ़िज़ है। पाकिस्तानी फ़ौज ने हमेशा दोनों ममालिक की क़यादत के दरमियान तय पाने वाले अहम इत्तफ़ाक़ी राय पर अमल दरामद की भरपूर हिमायत की है। चीन ने हमेशा अपनी पड़ोसी सफारतकारी पर पाकिस्तान को अवलीन तरजीह दी है। वक्त के कड़े इम्तहानात के बावजूद पाक चीन ताल्लुकात मज़ीद मजबूत हुए हैं। चीन पाकिस्तान की इलाक़ाई सालमियत और कौमी सलामती के तहफ़्फ़ुज़ में भरपूर ताउन जारी रखे। पाक बांग्लादेश ताल्लुकात में खुशगवार मोड़। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की बांग्लादेश के चीफ एडवाइज़र मोहम्मद यूनुस से मुलाकात। तिजारत, सरमाकारी और बाहमी ताउन पर तफसीली गुफ्तगू। इलाक़ाई तरक्की और गुरबत के ख़ात्मे पर तबादला ख़याल। दोनों रहनुमाओं का बराह रास्त प्रवासों और कारोबारी रवाबत की बहाली पर जोर। नए तिजारती मुआहदों पर काम जारी रखने पर इत्तफ़ाक़। मोहम्मद यूनुस ने पाकिस्तान में सोशल बिजनेस मॉडल के फ़रोग़ पर आमादगी ज़ाहिर की। इलाक़ाई इस्तेहकाम और इक़्तिसादी शराकत पर ताउन बढ़ाने का अज़्म। पाक बांग्लादेश सिफारती पासपोर्ट पर वीज़ा शर्त ख़त्म। दोनों ममालिक में मुफ़ाहमत की 6 याददाश्तों पर भी दस्तखत। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और बांग्लादेश की मुशीर ख़ारजा तौहीद हुसैन की शिरकत। इसहाक़ डार और तौहीद हुसैन के दरमियान वफ़ूद की सतह पर मुज़ाकरात। मुआशी ताउन, अवामी रवाबत और सार्क की बहाली पर तबादला ख़याल हुआ। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार के एजाज़ में ज़हराने का भी एहतमाम। इसहाक़ डार बांग्लादेश की साबिक़ वज़ीर आज़म खालिदा ज़िया से भी मिले। इसहाक़ डार की मुशीर तिजारत शेख बशीरुद्दीन से मुलाकात भी हुई। चेयरमैन बांग्लादेश इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी और NBR से भी इसहाक़ डार की मुलाकात हुई है। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 सितंबर बरोज़ हफ्ता को होगी। मुल्क में रबीउल अव्वल का चांद नजर नहीं आया। चेयरमैन मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद की ज़ेर सदारत रोयत हिलाल कमेटी का कराची में इजलास। कहा कि पाकिस्तान में अक्सर और बेशतर शहरों में मौसम अबर आलूद रहा। किसी भी शहर से चांद की शहादत मौसूल नहीं हुई। यकम रबीउल अव्वल 26 अगस्त बरोज़ मंगल को होगी। तूफ़ानी बारिशों से कच्चे आशियाने ज़मींबोस। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और हादसात में 12 अफराद ज़िंदगी की बाजी हार गए। डेरा इस्माइल खान में छतें गिरने और दीगर वाक़यात ने 8 जानें ले लीं। पहाड़पुर में छत गिरने से माँ बेटा दम तोड़ गए। ग्रिड रोड पर सोलर प्लांट गिरने से 3 अफराद जाँ भाग। लोअर दीर में छत गिरने से 3 भाई लुकमा अजल बने। मुर्दान में मूसलाधार बारिश के बायस नशीबी इलाके ज़ेर-ए-आब। छतें गिरने से 1 शख्स जाँ भाग, 2 ज़ख्मी। सिराय नौरंग में तूफ़ानी बारिश से 2 घरों की दीवारें गिर गई। मलबे तले दबकर 10 अफराद ज़ख्मी। 4 सदा के शोबला ड्रेन में पानी का बहाव तेज़। 110 अफराद महफूज मकामात पर मुंतकिल। खैबर पख्तूनख्वा में फ्लैश फ्लड से हलाकतें बढ़कर 406 हो गई। तीन 100 जानें बचाने वाले 3 हीरो। वज़ीर आज़म की गिलगित बल्तिस्तान के बहादुर चरवाहों को मुलाकात की दावत। वसीयत खान, अंसार और मोहम्मद खान को इस्लामाबाद मदऊ कर लिया। मकामी आबादियों को पेशगी इत्तला देने और सैकड़ों जानें बचाने पर इनाम से नवाजा जाएगा। तीनों जवानों ने सैलाब से पहले मुत्तला करके 300 रिहायशियों को महफूज मकाम पर मुंतकिल होने का कहा था। भारत ने जफलवार के मुकाम पर नाला जैक में भी पानी छोड़ दिया। 30,000 क्यूसेक के रेले से तुग़यानी। पसूर में बारिश से नाला जैक की सतह बुलंद। गलियों और सड़कों पर कई फुट पानी। हंजली में पुल बैठ जाने से जफरवाल से आलकोट रोड ट्रैफिक के लिए बंद। शकरगढ़ और करीबी इलाकों में बारिश के बाद नाला बही और दरिया रावी में दरमियाने दर्जे के सैलाब का अलर्ट। चिश्तियाँ के मुकाम पर दरिया सतलुज के तेज बहाव से मुतअद्दिद हिफाजती बंद टूट गए। कई आबादियाँ पानी में डूब गईं। मुंशनाबाद में दरिया सतलुज का सैलाबी रेला बाबा फरीद पुल पर हिफाजती बंद बहा ले गया। लियाकतपुर में दरिया सिंध और चनाब से तबाही। चंद हफ्तों में दर्जनों बस्तियां दरिया बुर्द। बस्ती शराख शाह सफाई हस्ती से मिट गई। घोटकी और रुझान के मुकाम पर दरिया सिंध में ऊंचे दर्जे का सैलाब। कादरपुर के मुकाम पर जमींदार बंद टूटने से कच्चे के कई देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। खानपुर में चाशड़ा शरीफ के मुकाम पर जमीनी कटाव से हिफाजती बंद मुतासर।
آزاد کشمیر میں بارشوں سے ندی نالوں میں طغیانی آ گئی. نیلم اور جہلم ویلی کے ڈنا نالے میں پانی کی سطح میں اضافہ. مظفر آباد اور گرد و نواح میں موسلادھار بارش. باغ میں لینڈ سلائیڈنگ سے 4 مکان تباہ. مسجد کو بھی نقصان پہنچا. جھیڑ غنی آباد سے ملوٹ کو ملانے والی سڑک بند. بھمر میں بارش کے بعد برساتی نالا بھر گیا. پانی گھروں اور بازار میں داخل. تعمیراتی فرم کا کنٹینر سیلابی ریلے میں پھنس گیا. ریسکیو ٹیمز کی بروقت کارروائی. ڈرائیور اور کنٹینر کو نکال لیا. اسلام آباد میں بارش، کئی علاقوں میں اربن فلڈنگ. بھارا کہو کی سڑکوں پر سیلابی ریلے چل گئے. علاقہ مکین پریشان. ٹریفک کی روانی بری طرح متاثر. گلیاں اور بازار کئی فٹ پانی میں ڈوب گئے. لاہور کے مختلف علاقوں میں موسلادھار بارش. نشیبی علاقوں میں پانی جمع. لیسکو ریجن کے 90 فیڈر سٹرپ. متعدد علاقوں کو بجلی کی فراہمی معطل. بلوچستان میں بھی برستے بادلوں کا رخ. بولان کے علاقہ ڈھاڈر میں موسلادھار بارش. ندی نالوں میں طغیانی سے قریبی علاقہ زیر آب. فراہمی معطل. بارش کے پانی کی نکاسی کے لیے ترجیحی کوششیں جاری رکھیں. وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی ہدایت. کمشنر کراچی کی نکاسیات کے جاری اور مکمل کاموں کی تفصیلی رپورٹ پیش. بریفنگ دی. ضلع کورنگی کی تمام سڑکوں پر نکاسی کا عمل مکمل کر لیا گیا. ضلع جنوبی کے بیشتر علاقوں میں بھی نکاسی کا کام مکمل ہو چکا. مہران کالونی اور اللہ والا ٹاؤن کے نشیبی علاقوں میں نکاسی کا عمل جاری ہے. نئے قومی مالیاتی ایوارڈز کی تیاری. پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں اختلافات کا امکان. صوبوں کا حصہ کم کرنے سے متعلق غیر واضح اطلاعات پر سندھ حکومت کو تحفظات. صوبائی حکومت 11ویں NFC کے افتتاحی اجلاس میں ٹھوس موقف پیش کرے گی. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی سمیت دیگر محاصل میں شیئرز کا مطالبہ بھی کیا جائے گا. سندھ حکومت وفاقی ٹیکسیز صوبوں کو منتقل کرنے کا مطالبہ بھی کر سکتی ہے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں 11ویں NFC ایوارڈ کا اجلاس 29 اگست کو ہوگا. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق پہلے اجلاس میں مالیاتی اعداد و شمار صوبوں کے سامنے رکھے جائیں گے. وفاقی وزراء پر مشتمل کمیٹی NFC ایوارڈ کے لیے حکمت عملی وضع کر چکی. بے نظیر انکم اور دفاع کے اخراجات پر بھی صوبوں کو اعتماد ملے گی. گیس کی قیمتوں پر عمل نہ ہونے سے کسانوں پر 7 ارب کا اضافی بوجھ ڈالنے کا انکشاف. آڈٹ رپورٹ کے مطابق فرٹیلائزر پلانٹس کو مقامی گیس 1050 روپے فی MMBTU فراہم کی گئی. گیس کے یہ نرخ ECC اور اوگرا سے منظور شدہ نہیں تھے. DG گیس نے کئی گنا زیادہ ریٹ مقرر کیا. کھاد پلانٹس نے امونیا اور یوریا پیداوار کے لیے 7 ارب 88 کروڑ اضافی لاگت ادا کی ہے. اوگرا کی مقرر قیمتوں میں عمل درآمد نہ کرنے سے ملک میں کھاد کی قیمتیں بڑھیں. آڈٹ حکام نے معاملے کی تحقیقات کی سفارش کر دی. PIA کی جہازوں کی کمی پر انوکھی پلاننگ. برطانیہ کے لیے پروازیں چلانے پر لاہور پیرس روٹ ختم کرنے کا فیصلہ. آخری فلائٹ 12 ستمبر کو لاہور سے پیرس روانہ ہوگی. پیرس سے آخری براہ راست پرواز 17 ستمبر کو لاہور لینڈ کرے گی. ذرائع کے مطابق پابندی ختم ہونے کے باوجود برطانیہ کا روٹ بحال نہیں ہو سکا. لاہور پیرس روٹ پر استعمال ہونے والا طیارہ اسلام آباد برطانیہ پروازوں کے لیے استعمال ہوگا. بزدل بھارت PIA کے لوگوں والے غبارے سے ڈر گیا. مقبوضہ کشمیر میں غبارے نے بھارتی حکام کی دوڑیں لگوا دیں. جموں کی فضا میں PIA لوگوں والے غبارے پر بوکھلاہٹ. کشمیریوں نے بھارتی فوج کی گھبراہٹ پر مذاق اڑانا شروع کر دیا. سندھ کے ہر ضلع میں ترقیاتی منصوبوں کا جال بچھا دیا. شرجیل انعام ایمن کے اجلاس میں گفتگو. کہا کہ پیپلز پارٹی عوامی خدمت کے کاموں کو آگے بڑھا رہی ہے. صحت کے شعبے میں NICVT کا صوبہ بھر میں نیٹ ورک قائم ہے. دل کے تمام علاج مفت کیے جاتے ہیں. شرجیل میمن کی زیر صدارت پیپلز پارٹی سندھ کے انفارمیشن ونگ کا اجلاس. صوبے میں جاری ترقیاتی کاموں پر تبادلہ خیال کیا گیا.